बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा उन्वान जो है वो एक ऐसा टॉपिक है जिसे 1400 सालों से मुसलमान जो है उस उन्वान को लेके आपस में एक दूसरे से लड़ाई कर रहे हैं और उनसे तफरका पैदा हो रहा है। वो उन्वान जो है इज्तिहाद का है। कहा जाता है कि खताएँ इज्तिहादी हो गई फ़ना से फ़ना से फ़ना से, और इससे मसाइल जो है कम नहीं हुए बल्कि मसाइल बढ़ गए। और इसलिए हम देखते हैं कि तारीख से अगर हम मुताला करते हैं कि अब वाकई ख़ता इज्तिहादी की कोई हैसियत है भी या नहीं है, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जंग जमल के बारे में कहा जाता है कि जो जो जंग हुई थी वो हज़रत आयशा के दरमियान हुई थी और अली के दरमियान हुई थी। तो हज़रत अली ने जो है वो जंग जीत ली थी, और ये कहा जाता है कि हज़रत आयशा से जो है वो ख़ता इज्तिहादी हो गई थी, और हज़रत आयशा से ख़ता इज्तिहादी हो गई थी और उन्होंने ख़ता इज्तिहादी कर दी। तो पहले तो ये देखना पड़ेगा ये ख़ता इज्तिहादी की टर्म क्या है और ख़ता इज्तिहादी कौन करता है, और सहाबी क्या होता है और ताबई क्या होता है। सहाबी उसे कहते हैं जिसने रसूलुल्लाह से कोई हदीस सुनी हो और हदीस को लिया हो, बयान किया हो आगे। ताबई उसे कहते हैं जिसने सहाबी को सुना हो और उसने हदीस ली हो। तबा ताबई उसे कहते हैं जिसने ताबई से सुना और हम तक पहुंचाया आगे। तो यहाँ पर एक मसला यह है कि सहाबी जो है उसे हम सहाबी कहेंगे, सहाबी को हम ताबई नहीं बोल सकते हैं, और ताबई को जो है हम जो है सहाबी नहीं बोल सकते हैं, और ना तबा ताबाई को हम सहाबी बोल सकते हैं, और ना हम तबा ताबाई को हम ताबई बोल सकते हैं, क्योंकि जो जिसका जो मकाम है, जो स्टेटस है, उसको उसी नाम से पुकारा जाएगा। मिसाल के तौर पे अगर कोई मुज्तहिद है, अबू हनीफ़ा जो मुज्तहिद है, इमाम है, तो हम अबू हनीफ़ा को इमाम कहेंगे, मुज्तहिद कहेंगे, उन्हें हम सहाबी नहीं बोल सकते। इमाम मालिक जो है वो मुज्तहिद है, तो इमाम मालिक को हम सहाबी नहीं बोल सकते। इमाम शाफी जो है मुज्तहिद है, इमाम है, उसे हम सहाबी नहीं बोल सकते। अगर हम अबू हनीफ़ा को सहाबी बोलेंगे तो ये अबू हनीफ़ा की तौहीन है और उस लक़ब की भी तौहीन है जिसके वो मालिक हैं। यानी सहाबी को आप मुज्तहिद नहीं कह सकते और ना मुज्तहिद को आप सहाबी कह सकते हैं। इसी तरीके से हम अबू हनीफ़ा को ताबई भी नहीं बोल सकते, क्योंकि अबू हनीफ़ा जो है वो इमाम है और वो मुफ्ती फतवा देते हैं, तो इसलिए हम उसे ताबई भी नहीं बोल सकते उन्हें, और ना उन्हें सहाबी बोल सकते हैं, क्योंकि वो ना सहाबी है, ना ताबई है, ना तबा ताबाई है। इसी तरीके से इमाम शाफी जो है ना वो सहाबी है, ना वो तबा ताबाई है, बल्कि वो मुज्तहिद है। तो हमें ये बात पता चली कि जो जिसका जो लक़ब है उसे उस लक़ब से पुकारा जाए। तो यहाँ पे हम देखते हैं तारीख़ के अंदर कि माविया जो है वो सहाबी हैं, मुज्तहिद नहीं है। तो माविया को मुज्तहिद कहना ये तौहीन है उस लक़ब की जो उनके पास है, यानी सहाबियत का जो लक़ब उनके पास है ये उसकी तौहीन है। तो माविया सहाबी हैं तो उन्हें हम सहाबी कह सकते हैं। माविया को ताबई भी नहीं बोल सकते हैं क्योंकि वो ताबी भी नहीं है। माविया को हम तबा ताबाई नहीं बोल सकते हैं क्योंकि वो तबा ताबाई भी नहीं है। माविया सहाबी है तो उन्हें हम सहाबी बोल सकते हैं। माविया को हम मुज्तहिद नहीं बोल सकते हैं क्योंकि वो मुज्तहिद भी नहीं है, क्योंकि वो सहाबी है। इसी तरीके से हज़रत आयशा जो है वो जो साहबिया है, और उन्हें हम मुज्तहिदा नहीं बोल सकते हैं हज़रत आयशा को, ना हम उन्हें ताबई बोल सकते हैं, ना हज़रत आयशा को हम तबा ताबई बोल सकते हैं, क्योंकि वो सहाबिया है, इसलिए हम उन्हें सहाबिया ही बोल सकते हैं। और हम यहाँ देखते हैं कि ख़ता इज्तिहादी जो है मुज्तहिद करता है। जो मुज्तहिद होता है उससे ख़ता इज्तिहादी हो जाती है, मुज्तहिद से गलती हो जाती है, तो उस गलती को कहा जाता है कि इसने ख़ता की इज्तिहाद के अंदर, कोशिश की इतने फतवा सही देने की, मगर सही फतवा दे नहीं सका, क्योंकि मुज्तहिद है इसे सही फतवा नहीं दे सका, इसलिए इससे ख़ता हो गई, इसलिए हम उसे ख़ता इज्तिहादी कहते हैं। और मुज्तहिद को मुज्तहिद ही कहेंगे, सहाबी नहीं बोल सकते, ना उसे तबा ताबाई बोल सकते हैं, ना ताबई बोल सकते हैं। इसी तरीके से जो सहाबी हैं उन्हें हम मुज्तहिद नहीं बोल सकते, उन्हें हम तबा ताबाई नहीं बोल सकते, उन्हें हम सहाबी ही बोलेंगे। तो हम देखते हैं कि जंग सिफ़ीन के अंदर जो माविया के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने हज़रत अली से मुकाबला किया और हज़रत अली के मुकाबले पे आए तो उनसे ख़ता इज्तिहादी हो गई है। तो दरअसल के बाद जो है माविया ने ख़ुद नहीं कहा था कभी, हमें तारीख में ये नहीं मिलता कि माविया ने कहा हो कि मुझसे ख़ता इज्तिहादी हो गई है या मैंने ख़ता इज्तिहादी कर दी है, या माविया के साथ जो लोग थे
انہوں نے کہا ہو، عمر ابن عاص نے کہا ہو کہ معاویہ سے خطا اجتہادی ہو گئی ہے، ہم سے خطا اجتہادی ہو گئی علی کے مقابلے میں، تو انہوں نے تو یہ کہا ہے کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے علی کے مقابلے پہ آ کے، ہم نے غلطی کی ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم سے خطا اجتہادی ہو گئی ہے. اور علی نے بھی یہ نہیں کہا کہ مجھ سے جو ہے وہ خطا اجتہادی ہو گئی ہے. اسی طریقے سے تاریخ میں ہم دیکھتے ہیں تو حضرت عائشہ کا ہمیں قول ملتا ہے. حضرت عائشہ کہتی ہیں اپنے بارے میں کہ میں علی کے مقابلے پہ آئی، اور میں جب علی کے مقابلے پہ آئی تو میں نے غلطی کی، میں غلطی پر تھی، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. حضرت عائشہ تو یہ فرماتی ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، وہ تو یہ نہیں کہتی ہے کہ مجھ سے خطا اجتہادی ہو گئی ہے، میں نے اجتہاد میں خطا کی ہے. تو جب وہ کہنے والی، غلطی کرنے والے خود تسلیم کرتے ہیں کہ ان سے غلطی ہو گئی ہے، ان سے خطا اجتہادی نہیں ہوئی ہے. اور حضرت عائشہ نے تو معافیا مانگی، پوری زندگی 20 سال وہ زندہ رہی، اس کے بعد معافیا مانگتی رہی کہ اللہ مجھے معاف کرے، میں علی کے مقابلے پہ آ گئی، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی. انہوں نے تو یہ کہا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، انہوں نے خطا اجتہادی نہیں کہا ہے. تو ہم ان کے بعد، ان کے مرنے کے بعد 1400 سال کے بعد ہم یہ کہیں کہ حضرت عائشہ سے خطا اجتہادی ہو گئی ہے، کیا ہم ان کی شان میں توہین نہیں کر رہے ہیں؟ کیا ہم ان کی بات کے اندر انٹرفیئر نہیں کر رہے؟ کیا ہم ان کے انحراف نہیں کر رہے ان کی بات میں؟ وہ کیا ہم ان کی شان کی جو توہین نہیں کر رہے ہیں عائشہ کی، یا معاویہ جو صحابی ہے ان کی صحابیت کی توہین نہیں کر رہے ہیں، اس لقب کی بھی جس کے وہ مالک تھے؟ کہ انہوں نے تو خود تسلیم کیا ہے کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے. ہم کہہ رہے ہیں، ہمارے جو مجتہد ہیں، جو علماء ہیں مسلمان کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ان سے غلطی نہیں ہوئی ہے بلکہ خطا اجتہادی ہوئی ہے. کتنی عجیب بات ہے، میں کہوں کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے کہ میں نے جو ہے صحیح اسکول میں پڑھایا ہے نہیں یار بچوں کو، اور میرے مرنے کے بعد میرے شاگرد کے شاگرد یہ کہیں کہ بھائی مصطفیٰ تیرے پڑھانے میں کوئی غلطی نہیں ہوئی تھی اور انہوں نے خطا اجتہادی کی تھی. میں تو خود تسلیم کروں کہ میں اسکول دیر سے پہنچا، اسکول دیر سے آتا تھا، اسکول دیر سے جلدی نکل جاتا تھا، صحیح پیریڈ اسکول کے لیتا نہیں تھا، میں نے بہت بڑی غلطیاں کی ہیں اتنی بہت. اور میں تو خود تسلیم کروں کہ میں نے غلطیاں کی ہیں، لیکن میرے ماننے والے، میرے محبت کرنے والے، میرے جو شاگرد جو ہیں وہ کہیں کہ نہیں بھائی مصطفیٰ نے کوئی غلطی نہیں کی ہے بلکہ اس سے خطا اجتہادی ہو گئی ہے. تو کتنی ناجواب بات ہے اور کتنی توہین آمیز بات ہے کہ جو وہ مجھ سے یہ منسوخ کریں جملے خطا اجتہادی کے. تو اسی طریقے سوچنا چاہیے. اب وہ حدیث کا بھی ہمیں سوچنا چاہیے جو رسول اللہ نے بیان کی عمار یاسر کے بارے میں، کہ عمار جو ہے ان کو جنت کی طرف بلا رہے تھے جنگ صفین کے اندر معاویہ کو، اور معاویہ کو گروپ جو ہے عمار کو جہنم کی طرف بلا رہا تھا. تو اگر خطا اجتہادی اگر ہوئی ہے معاویہ سے یا عمر ابن عاص سے، تو پھر رسول اللہ کی اس قول کی کیا حیثیت رہ جائے گی؟ رسول کے قول کی، اس حدیث کی کیا حیثیت رہ جائے گی؟ اس ویلیو کیا ویلیو رہ جائے گی اس حدیث کی؟ اگر خطا اجتہادی ہے اگر، تو رسول اللہ کی قول کی پھر کوئی ویلیو نہیں رہ جائے گی. پھر جو بھی کرنا ہے مسلمانوں کو، اور جو آج جو مسلمان جو رسول اللہ کی توہین کر رہے ہیں، یا جو نان مسلم ہے جو رسول کی شان میں بدتمیزیاں کر رہے ہیں یا توہین کر رہے ہیں، تو انہیں سزا دینے کا ہمیں بولنے کا کوئی حق نہیں پہنچتا. بس آج کی گفتگو اتنی ہے کہ ہمیں ٹھنڈے دماغ سے سوچنا چاہیے کہ جو لقب رسول اللہ کے جو صحابی ہیں ان کی صحابیت کا جو لقب ہے انہیں وہ ملنا چاہیے، اور جو تابعین ہیں ان کو جو تابعی کا جو لقب ہے ان کو وہ ملنا چاہیے، اور جو تبا تابعی ہے ان کا جو لقب ہے تبا تابعی ان کو وہ ملنا چاہیے. نہ تابعی کو ہم تبا تابعی بول سکتے ہیں، نہ تابعی کو ہم صحابی بول سکتے ہیں. اسی طریقے سے ہم نہ صحابی کو ہم تابعی بول سکتے ہیں، اور نہ ہم مجتہد کو ہم صحابی بول سکتے ہیں، نہ فتویٰ دینے والے مفتی کو ہم صحابی بول سکتے ہیں، نہ انہیں تابعی بول سکتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.